हाजा के तालिब इल्म माशाअल्लाह जो 2 बच्चे आपके यहाँ हाफिज कुरान हुए हैं, इस मदरसे का फैज़ आप हजरात की रूबरू आ रहा है। हजरत अक़दस मौलाना मोहम्मद इलियास साहब मद्दुल आलिया, उनकी उम्र का तकाजा भी है और उनको यहाँ से जल्दी ही यहाँ से रुखसत होना है। ये उनका एहसान अजीम है कि इस उम्र में भी हमारी गुजारिश को कबूल फरमाते हुए वो यहाँ तशरीफ लाते हैं। उनकी दुआएं हमें नसीब हो जाती है, उनकी ज़ियारत हमें नसीब हो जाती है। बहरहाल मैंने कुरान करीम की जो आयत पढ़ी थी, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून, अल्लाह ताला जो इरशाद फरमा रहा है कि हमने ही कुरान करीम को ज़मीन पर उतारा है और हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। आज ये मदरसे का फैज़ नुसरतुल उलूम का ये जो 2 बच्चे हाफिज कुरान हुए हैं, और मालूम हुआ कि एक ही घर के 2 बच्चे हाफिज कुरान हुए, तो वो घर वाले बड़े ही मुबारकबादी के मुस्तहिक है। और ये आपके मदरसे का फैज़ है कि एक घर में 2 बच्चे हाफिज कुरान हुए हैं, तो 1 या 2 बच्चों का मदरसे में हाफिज कुरान हो जाना ये कोई मामूली बात नहीं है। और आज इन बच्चों की बरकत से ये इजलास मुनाकिद हुआ है। इतनी दूर से सफ़र करके हमें यहाँ आना पड़ा। ये उलमाए कराम का जम्मे गफीर ये मजमा, ये जो देख रहे हैं, इन बच्चों के कुरान करीम की बरकत है, इन बच्चों के हाफिज कुरान होने की बरकत है। इनके उसातिज़ा ने इनके साथ मेहनत की है और आज ये मदरसे का फैज़ आप देख रहे हैं। दुआ करें कि अल्लाह इन बच्चों को नेक और बाअमल बनाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमा, कि तुम में बेहतरीन शख्स वो है जो कुरान करीम को सीखे और सिखाए। बहरहाल ये आपका मदरसा है, इसकी मोहब्बत में आप लोग यहाँ आए हैं। अगर हम सवेरा यहाँ आते तो यकीनन आपको अभी बहुत कुछ और सुनना पड़ता, लेकिन दस्तार हो रही है। और वो बच्चा जो मदरसे में हाफिज कुरान हुआ है, आपके मदरसे का फैज़ है ये, मोहम्मद आबिद मदरसा हाजा का मुताल्लिम जो हाफिज कुरान हुआ है, वो आए और अपनी तकरीर पेश करे। इसके बाद इंशाअल्लाह दस्तार अमल में आएगी। आप हजरात इत्मीनान और सुकून के साथ बैठे रहे, क्योंकि मैंने अभी बतला कि हजरत का तकाजा है, उनकी उम्र का भी तकाजा है। बस दुआ ये करें कि अल्लाह ताला हमारे हजरत अक़दस मौलाना मोहम्मद इलियास साहब मद्दुल आलिया की उम्र में बरकत अता फरमाए। बारी ताला इनका साया तादीर हमारे सरों पर कायम दायम फरमाए। अल्लाह ताला इनकी आमद को कबूल फरमाए। अल्लाह ताला जलसे को और मदरसे को कामयाबी अता फरमाए। बहरहाल मदरसा हाजा का तालिब इल्म मोहम्मद आबिद ये माइक पर है, बात इनकी तकरीर समाप्त फरमाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि व कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। सदर मोहतरम, हाज़रीन जलसा और मुअज़्ज़ज़ उलमाए किराम, हम जिस समाज में रहते हैं इसके उसूल ज़िंदगी में ये शामिल है कि एक दूसरे की खुशी और गम में शरीक हो। ये हमारा मजहबी और अखलाकी फ़र्ज़ है। हज़रात, आज मुल्क के अंदर हर तरफ कौमी यकजहती है। आज मुल्क के अंदर जब हमारे पास कोई दोस्त या मेहमान आता है तो हम आगे बढ़कर उसका पुरजोर इस्तकबाल करते हैं। इसी तरह जब हम किसी से रुखसत होते हैं तो जुदाई के एहसास को ज़ाहिर करते हैं। सामिईन निज़ाम, इसी बात को मद्देनज़र रखते हुए अहकर ने चंद अल्फाज जामिया नुसरतुल उलूम के नाज़िम साहब और तलबा व मुशफ़िक़ असातिज़ाए किराम के लिए चुने हैं, और उम्मीद रखता हूँ कि हज़रत नाज़िम साहब व मुशफ़िक़ असातिज़ाए किराम और तमाम साथी जो दौराने तालीम साथ साथ लिखते पढ़ते, खेलते कूदते और उठते बनते रहे, मेरे अल्फाज को बगौर समात फरमाएंगे। मोहतरम जनाब हज़रत नाज़िम साहब व मुशफ़िक़ असातिज़ाए किराम और अज़ीज़ साथियों, आज मुझे एक तरफ खुशी है तो दूसरी तरफ दुख है। खुशी इस बात की है कि अल्लाह ताला ने हम दोनों भाइयों को इस जामिया हज़ा के ज़रिए से हाफिज़ कुरान बनाया है, और आज इस प्रोग्राम के ज़रिए से मुझे और मेरे बड़े भाई को कलाम पाक पूरा करने की दस्तार व सनद अता की जाएगी।
غم اس بات کی ہے کہ جب کسی کو کسی مدرسہ یا اسکول سے تعلیم کی سند دی جاتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ تم یہاں سے تعلیم پوری کر چکے ہو، اب تم اعلیٰ تعلیم کے لیے کسی بڑے ادارہ میں داخلہ لے لیں۔ عزیز ساتھیوں، اس لیے ان مشفق ہمدرد اور مشیر ساتھیوں سے رخصت ہوتے ہوئے احساس رنج کا ہونا عین فطری ہے۔ عزیز ساتھیوں، بندہ گزرے ہوئے لمحات کو کیوں کر بھول سکتا ہے کہ جب بات بات پر قہقہے پھوٹتے تھے۔ خیر، یہ یادیں تو عمر کے ساتھ ساتھ رہیں گی۔ انہی احساسات سے تنگ آ کر اختر انصاری نے ٹھیک ہی کہا تھا، یاد ماضی عذاب ہے یا رب، یاد ماضی عذاب ہے یا رب، جھیل لے مجھ سے حافظہ میرا۔ میرے دوستوں اور عزیز ساتھیوں، بندہ آج آپ سے رخصت ہو رہا ہے۔ اس وقت کے الفاظ میری دلی تاثرات اور احساسات کو ظاہر کرنے سے قاصر ہے۔ اس وقت خوشی اور غم کی کچھ ملی جلی کیفیت ہے کہ میں بیان نہیں کر سکتا۔ عزیز ساتھیوں، بندہ تقریباً 7 سال تک آپ کے ساتھ رہا ہے۔ آپ لوگوں نے میرے حافظ قرآن بننے میں ہر طرح سے مدد کی ہے۔ اس خدمت کا صلہ تو آپ کو خدا ہی دے سکتا ہے۔ بس میں تو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یقیناً خوشگوار یادوں کے ساتھ ساتھ کچھ کوتاہیاں، غلطیاں، تلخیاں اور بدگمانیاں بھی ہوئی ہوں گی۔ بندہ اپنی اور اپنے بڑے بھائی کی طرف سے معافی چاہتا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ ہمیں معاف کر دیں گے اور تلخیوں کو بھول جائیں گے۔ اور میں حضرت ناظم صاحب سے خاص طور سے امید رکھتا ہوں کہ حضرت والا اپنی مصروفیت کے باوجود بندہ کی سرپرستی فرماتے رہیں گے اور اپنے گرا قدر مشورہ سے نوازتے رہیں گے۔ آخر میں نئے خواہشات کے ساتھ آپ کو خدا حافظ کہتا ہوں۔ پھولوں کی طرح گزرتی رہے حیات، پھولوں کی طرح گزرتی رہے حیات، خدا کرے غم آپ کے قریب نہ آئے، وما علینا الا البلاغ۔ ماشاءاللہ، بہت جی تو چاہتا ہے تیری گود ستاروں سے بھروں، لیکن میرے دامن میں تو غربت کے سوا کچھ بھی نہیں ہے۔ مدرسہ حاضہ کا طالب علم محمد عابد، یہ بچہ حافظ قرآن ہوا ہے۔ اپنے اساتذہ کی محنت سے انہوں نے کھڑے ہو کر کے مائک پر آپ حضرات کا شکریہ ادا کیا۔ تمام وہ حضرات کے جو مدرسے کا تعاون کرتے ہیں، یہ اکیلے نہیں بلکہ اساتذہ کا نام انہوں نے اپنے ناظم صاحب کا نام لیا اپنی تقریر میں، شکریہ ادا کر رہے تھے۔ اور یقیناً ہمارے ناظم مدرسہ شاید وہ اپنی آنکھوں سے اشک برسا رہے تھے، اس لیے کہ طالب علم کا اور استادوں کا جو سلسلہ ہے یہ ایک ماں باپ کی طرح سے ہے کہ اولاد کو جب دور کیا جائے تو اولاد کی وجہ سے ماں باپ کی آنکھوں میں آنسو آتے ہیں۔ اسی لیے استادوں کا اور شاگردوں کا بھی معاملہ یہی ہے۔ ایک بچہ اگر کہیں 2 سال یا 3 سال گزارے اپنے استادوں کے پاس، تو جب وہ رخصت ہوتا ہے تو اپنے اساتذہ کی بڑی یاد آتی ہے، اس چمن کی بڑی یاد آتی ہے جہاں اس نے اپنی زندگی کو گزارا ہے۔ بہرحال اللہ سے دعا کریں کہ اللہ ان بچوں کو نیک اور باعمل بنائے۔ یہ حافظ قرآن ہوئے ہیں، اللہ ان کو حدیثوں کے حافظ بنائے۔ بہرحال اب دستار ہو رہی ہے ان دونوں بچوں کی۔ یہ دونوں بچے اسٹیج پر آئیں جو حافظ قرآن ہوئے ہیں، محمد جاوید اور محمد عابد، کیونکہ حضرت کا تقاضا ہے اس لیے دستار عمل میں آ رہی ہیں۔ ان کے گھر والے، ان کے خاندان والے، ان کے والد یہ بھی اسٹیج کے قریب آئیں۔ یہ منظر اپنی آنکھوں سے آپ دیکھ رہے ہیں، یہ اسی کا جشن ہے کہ آپ لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں۔ مدرسے کی جانب سے ان کو یہ دستار دی جا رہی ہے۔